अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं पाकिस्तान से अशरफ सुहेल, और पाकिस्तान के हवाले से अगर हम बात करेंगे तो इस वक्त पाकिस्तान को जिन बड़े मसाइल का सामना है उनमें एक पाकिस्तान की मईशत है और दूसरा मईशत के साथ जुड़ा हुआ इंतहाई हसास मसला है सिक्योरिटी, सलामती के मामलात। और मैं आपको बताता चलूं, और जानते हैं जानने वाले जो बाखबर हल्के हैं, कि कोई मुल्क, कोई रियासत आगे बढ़ ही नहीं सकती है जब तक उसकी सिक्योरिटी और उसकी इकॉनमी एक पेज पर आगे बढ़ने की कैपेसिटी में ना आ जाए। हम देख रहे हैं कि मुआशी हवाले से पाकिस्तान के जो ज़िम्मेदारान हैं वो एक सीरियस नोट के ऊपर काम कर रहे हैं। अभी हमने देखा कि एक कुछ माह पहले पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए एक खसूसी प्लेटफॉर्म बनाया गया SIFC के नाम से, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फाइनेंशियल काउंसिल के नाम से, जिसमें पाकिस्तान की पॉलिटिकल और पाकिस्तान की जो नॉन पॉलिटिकल यानी कि अस्करी क़यादत जो उनसे है, दोनों के वो लोग शामिल हुए। ये जो कमेटी बनी, काउंसिल बनी, इसको हेड करते हैं प्राइम मिनिस्टर और उनके साथ हैं आर्मी चीफ। और इस काउंसिल ने पाकिस्तान में मालियाती डिसिप्लिन के मामले में बहुत ज़बरदस्त काम किया, जिसके नतीजे में IMF पाकिस्तान के साथ इंगेज हो चुका है और इसके नताइज आगे आने वाले वक्त में आएंगे। इसी तरीके से एक और इनिशिएटिव लिया गया है पाकिस्तान में GPI के नाम से, ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव। यानी इसमें जो काम किया जा रहा है वो है एग्रीकल्चर। पाकिस्तान में जो एग्रीकल्चर है वो इतना बड़ा पोटेंशियल है कि अरबों डॉलर्स की ना सिर्फ ये इन्वेस्टमेंट हो सकती है, बल्कि अरबों डॉलर्स की प्रोडक्शन हो सकती है। सिर्फ एग्रीकल्चर तक नहीं, लाइव स्टॉक में, इंडस्ट्री में, पेस्टिसाइड्स में, वो आपकी खाद में, आपकी रिसर्च में, आपके एग्रीकल्चरल वर्क में, ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं। लेकिन इसके साथ एक और बड़ा मसला जुड़ा हुआ है, वो है कौमी सलामती का मसला। इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान के जो सलामती अमूर के इदारे हैं, जो पाकिस्तान के डिफेंस को इंश्योर करने वाली एजेंसीज़ हैं और जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, वो दिन रात एक किए हुए हैं सरहदों के ऊपर और सरहदों के अंदर। उनके साथ जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज और ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जितने भी हैं, इंक्लूडिंग पुलिस, FIA, आपके रेंजर्स, आपके FC, आपके जितने भी ये इदारे हैं और इनके अहलकार, इनके अफसरान अपनी जानों की कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं पाकिस्तान की सिक्योरिटी को, सलामती को महफूज करने के लिए। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये जो सिक्योरिटी है बार बार ब्रीच होती है, दहशतगर्द जो उनसे हैं पाकिस्तान के अमन के ऊपर हमला आवर होते हैं और बार बार ये एक्टिविटी होती है। इसकी वजूहात क्या हैं? इसके पीछे जो वजूहात हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान के जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, स्पेशली अफ़गानिस्तान, आप जानते हैं, मैं जानता हूँ, पूरा पाकिस्तान जानता है, पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान ने नेक्स्ट स्टेप पर जाकर अफ़गानिस्तान के लिए क्या कुर्बानियाँ दी हुई हैं। फ्रॉम 1979 टिल नाउ अफ़गानिस्तान में सोवियत यूनियन का जो इन्वेजन हुआ, वहाँ से लेकर आज तक 9/11 से पहले के वाक़यात, 9/11 के बाद के वाक़यात, पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की सिक्योरिटी के लिए, स्टेबिलिटी के लिए, पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की स्ट्रेंथन उसको करने के लिए जो भी किया, पूरी दुनिया जानती है। लेकिन हम अफसोस से ये बात कहते हैं कि इसके जवाब में अफ़गानिस्तान का जो अमूमी रवैया रहा है वो हौसला अफजा रवैया नहीं है, हौसला देने वाला रवैया नहीं है, बरादरान यूसुफ वाला रवैया रहा है। और अब भी ऐसा ही हो रहा है। पाकिस्तान को बहुत उम्मीद थी कि 2022 में, 15 अगस्त 2022 को, जब अफ़गान तालिबान की हुकूमत वहाँ पर इस्टेब्लिश हुई काबुल में, पाकिस्तान की कोशिशों के नतीजे में, तो कम अज़ कम ये ज़रूर होगा, पाकिस्तान ये उम्मीद रखता था कि अफ़गान तालिबान की अबूरी हुकूमत पाकिस्तान के साथ मिलकर रीजन से दहशतगर्दी को ख़त्म करने में एक बड़ा किरदार अदा करेगी। लेकिन हो क्या रहा है कि अफ़गानिस्तान के अंदर ऐसे अनासर छुपे हुए बैठे हैं जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट अफ़गान हुकूमत जो उनसे अबूरी हुकूमत की सपोर्ट के साथ, और वहाँ पर जो मुतहर्रक हैं पाकिस्तान की दुश्मन कुव्वतें लाइक इंडिया, उनकी सरपरस्ती में बार बार सरहद पार करके पाकिस्तान में हमलावर होते हैं, पाकिस्तान के मासूम शहरियों को मौत की नींद सुलाते हैं। और इसके साथ एक जुड़ी और चीज़ है कि ये जो दहशतगर्दी का नासूर है, दहशतगर्दी की ये जो एक अजाब है, इस अजाब के साथ हमारे अपने मुल्क के अंदर से कुछ ऐसे फैसिलिटेटर्स हैं जो इस
ناسور کو چاہتے نہ چاہتے ہوئے شاید یا جانتے نہ جانتے ہوئے کسی نہ کسی شکل میں سپورٹ کرتے ہیں. جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ ایک بہت بڑا ایشو ہے مسنگ پرسنز کا. یہ جو مسنگ پرسنز کا ایشو ہے اس کے اوپر جتنا پریپیگنڈا ہوتا ہے اور اس پریپیگنڈے میں ہمارے جو صاحبان عقل و فراست ہے نا وہ بھی کسی نہ کسی شکل میں شامل ہو جاتے ہیں. ہمارے ذرائع ابلاغ کے جو بڑے بڑے نام ہیں وہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں. ایک بڑی کمپین چلائی گئی اور ابھی تک چل رہی ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں, ہماری ایجنسیز جونسی ہیں یا پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ شاید لوگوں کو اغوا کر لیتے ہیں اور بلوچستان سے اور کے پی سے اور اس طرح سے, خاص طور پر بلوچستان سے, اور پھر اس کے اوپر کمپین بھی ہوتی ہے, پریپیگنڈا بھی ہوتا ہے. لیکن اگر دیکھا جائے اعداد و شمار کے حساب سے دیکھا جائے, فیکٹس اینڈ فگر کے حساب سے دیکھا جائے تو پتہ یہ چلتا ہے. اور ابھی ریسنٹلی 2 لوگ, ایک کریم جان اور ایک امتیاز, ابھی جو دہشت گرد جو ان سے ہیں وہ مارے گئے ہیں اور ان کی جو پہچان ہوئی ہے, ان کی شناخت ہوئی ہے, تو پتہ چلا ہے کہ یہ تو مسنگ پرسن کی لسٹ میں تھے. تو یہ جو پریپیگنڈا کیا جا رہا ہے مسنگ پرسنز کی بنیاد پر پاکستان کو بدنام کرنے کا اور پاکستان کے اداروں کو بدنام کرنے کا, اور اس کے نتیجہ کیا ہوگا؟ پاکستان کی سیکیورٹی کمزور ہوگی, پاکستان کے ادارے کمزور ہوں گے, اور فائدہ کون اٹھائے گا؟ فائدہ اٹھائے گا پاکستان کے جتنے بھی دشمن ہیں وہ. افغانستان کو ایک بھائی ملک کے طور پر, ایک پڑوسی ملک کے طور پر اپنے امن پر دیکھے, خود وہ غربت کا شکار ہے. چائلڈ لیبر وہاں پر تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے, لوگوں میں بے یقینی بڑھ رہی ہے. تو افغان طالبان کو ان پر توجہ کرنی چاہیے ان مسائل کے اوپر, نہ کہ جو دہشت گرد ہیں ان کے ساتھ وہ کسی نہ کسی شکل میں انگیج ہو جائیں اور پاکستان کے خلاف جو سرگرمیاں ہیں ان کا حصہ بنے. ہم افغانستان سے بہت اچھے تعلقات چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان مل کر اس خطے کی ترقی, اس خطے کے امن اور سلامتی کے لیے کام کریں. لیکن یہ تب ہی ہوگا کہ جب دوسری طرف سے جو ہاتھ ہے وہ بھی ایک نیک نیتی کے ساتھ کوآپریشن کی طرف بڑھے. مطلب بات کرنے کا میرا یہ ہے, مختصراً میں یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کو گرو اگر کرنا ہے تو پھر پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کے لیے ایک اپروچ کی ضرورت ہے. اور یہ اپروچ ایسی ہونی چاہیے جس میں جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں, پولیٹیکل فورسز جتنے بھی ہیں, ہماری جو سیاسی اشرافیہ ہے, سیاسی جماعتیں ہیں, پارلیمنٹ کے اندر لوگ ہیں, پارلیمنٹ کے باہر لوگ ہیں, صوبائی اور وفاقی حکومتیں ہیں, اور ان کے ساتھ جتنے ریاستی ادارے ہیں, خاص طور پر افواج پاکستان کی قیادت ہے, میں ان سب سے زور دے کر کہوں گا کہ کوئی بھی شکل اختیار کریں, ایک پیج پر آئیں, دہشت گردی کے خلاف, مسنگ پرسن کے ایجنڈے کے خلاف, پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کو انشور کرنے کے لیے, ایگریکلچر کو ترقی دینے کے لیے, منرلز کو, معدنیات کو ترقی دینے کے لیے, پاکستان میں انویسٹمنٹ کے لیے, پاکستان میں آئی ٹی کے لیے, پاکستان میں صحت کے فروغ کے لیے, اور پاکستان میں سب سے بڑھ کر امن کو انشور کرنے کے لیے ود دا سپرمیسی آف لا ان دا اسٹیٹ اینڈ کنٹری. ان چیزوں کی طرف دھیان کرنے کی ضرورت ہے, اور ان لوگوں کے دانت کھٹے کرنے کی ضرورت ہے جو جھوٹے پریپیگنڈے کی بنیاد پر, بے بنیاد باتوں کی بنیاد پر, افواہوں کی بنیاد پر, اور 5th جنریشن وار فیئر جون سا ہے اس کے گندے استعمال سے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ہمارا ایک فیکٹس ہیں, ان کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. انہیں ٹھیک کر لیا جائے گا تو فیوچر جون سا ہے ہوپ فلی بہت برائٹ ہے. ہمیں سوچنا ہوگا پاکستان کے لیے اور پاکستان کے آنے والی نسلوں کے لیے. ہمیں اس کے لیے ایک لانگ ٹرم پالیسی, ایک اسٹرانگ ایجنڈے اور ایک بہت ہی اسموتھ روڈ میپ کی ضرورت ہے. اینڈ آئی ہوپ سو کہ جو کسٹوڈین ہے پاکستان کے وہ اس حوالے سے بہت سنجیدگی سے کام کر بھی رہے ہوں گے اور یقینی طور پر کریں گے بھی. بہت شکریہ. اللہ حافظ.